चेयरमैन, प्यारे भाई और बहनों, इस्लाम के दुश्मनों के खिलाफ की गई जिद्दोजहद जो इब्तदा में ही नाउमीदी की हालत में थी, एक अजीमुशान फतह में बदल गई जब मक्का बगैर किसी खून बहाए अपने दरवाजे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा के लिए उस दिन खोल दिए जिस दिन इसे फतह किया गया। फतह मक्का जो इस्लाम की तारीख का एक अजीमुशान दिन है, इंसानी तारीख का वो वाहिद वाक़या है जो सबसे ज्यादा ये सबूत पेश करता है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन के सच्चे अलमबरदार थे। ये फतह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके अखलाक़ हसना में कमी न पैदा कर सकी। ताकत ने आपकी ज़ात मुबारक पर कोई मनफी असर न छोड़ा। दुनिया ने एक बहुत ही अजीमुशान नजारा देखा और आपके फयाजाना मुआफी को तारीख ने महफूज कर लिया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन ही अपने पर जुल्म करने वालों को माफ फरमा दिया। आपके बुलंद तरीन हौसला ने सख्त तरीन दिलों को भी नरम कर दिया। पहले वक्त के जो अशद तरीन दुश्मन थे बाद में आपके गहरे दोस्त बन गए। हत्ता कि इस्लाम का अशद तरीन दुश्मन भी आपकी सखावत और मुआफी के असर से न बच सका। इस जगह नारे मक्का की इस फतह पर तबसरा करते हुए बॉसवर्थ स्मिथ लिखते हैं कि अब वो लम्हा आ गया है जहां वो अपने मकसद को पूरा करेंगे, अपनी ख्वाहिशों की तकमील करें ताकि अपने बदले को पूरा कर सकें। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का में आमद को मैरिन्स और सुलह की रूम में आमद के मुकाबले पर रखकर देखें। तमाम हालात का मुकाबला करें, तमाम जुल्मों को देखें जो गुजर चुके थे और ताकत हासिल करने के बाद इसके इस्तेमाल का मुआजना करें। फिर हमें ज्यादा वाज़े उन हालात को पता लगेगा कि किस तरह अरब के नबी ने फराख दिली और बुर्दबारी दिखाई। जलावतन होने के बाद कोई लिस्टें तैयार न की गईं, न मालो दौलत की और न बेलगाम बदले की। एक कमजोर यतीम बच्चे से एक बहुत बड़े मुल्क को अपना हुक्मरान बनाना ये एक बहुत बड़ी तब्दीली थी, लेकिन इसके बावजूद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किरदार की अजमत दिखाई। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इसमें कोई शक नहीं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन और सुलह के पैगंबर थे, जिनकी इस लिहाज से सबसे बड़ी कामयाबी इंसान और खुदा के दरमियान ताल्लुक के क़याम में है। आप उस दौर में पैदा हुए जो जमाना जाहिलियत का सबसे ज्यादा तारीख दौर था। अरब लड़ाई के लिहाज से, मुख्तलिफ कबीलों के लिहाज से मुख्तलिफ फिरकों में बटे हुए थे। आपने इन्हें एक दूसरे के लिए और अपने खालिक की मोहब्बत में एक कर दिया। वो अपनी नफसानी ख्वाहिशों में जानवरों की तरह रद्द अमल दिखाते थे। आपने उनके जज्बात को रूहानियत के बुलंद मुकाम में बदल दिया। वो बुत परस्त थे और उन्हें तौहीद का कोई तसव्वुर न था। आपने इन्हें अल्लाह ताला की हकीकी इबादत करने वालों में तब्दील कर दिया और इसके बावजूद भी आपने अपनी रूहानी आल के लिए मुस्तकिल दुआएं की। गो कि आप खुद मासूम थे। आपने हमारे गुनाहों के लिए इस्तग़फ़ार किया। हमें जहन्नम की आग से बचाने के लिए आपने नमाजों में इतना लंबा क़याम फरमाया कि पांव मुतवर्रम हो गए। हमारी खातिर आप खुदा के हुजूर इतना रोए कि आपका सीना हंडिया की तरह उबलता था और आपका जाए नमाज आंसू से तर हो जाता था। आपने हमें इस काबिल बनाया कि अल्लाह की रहमत और फजल की चादर के नीचे आ जाएं। अल-मुख्तसर, आपने हमें वो रास्ता दिखाया जहां वो हम अपने खालिक हकीकी से हमेशगी का ताल्लुक और मोहब्बत पैदा कर सकें। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इससे ज्यादा कोई अजीब बात नहीं लगती कि वो नबी जो मक्का में पैदा हुआ, जिसे बिलादुल अमीन कहा जाता है, जिसका मतलब है अमन का शहर, वो नबी जिसने ऐसे मजहब की बुनियाद डाली जिसका नाम का मतलब ही अमन है, वो नबी जिसने मजहबी इंतशार की जड़ों पर हमला किया और अपने मानने वालों से फरमाया कि वो अल्लाह ताला की तमाम अंबिया पर ईमान लाएं, वो नबी जिसकी तालीमात पर अगर सही तरह अमल किया तो इसके नतीजे में एक ऐसा दौर इसके आएगा जहां जिंदगी के तमाम दायरों में मुकम्मल सुकून होगा। वो नबी जिसने लाजवाल अमन के रास्ते को रोशन किया, अल्लाह ताला से राब्ते और ताल्लुक को मजबूत किया। ऐसे नबी के बारे में ये कहा जाए कि वो जंगों का नबी है जिसका मजहब तलवार के जोर से फैला। हमें इस बात का ताहम यकीन है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का अगर हकीकी मुतालिया करें और कुछ साबित नहीं कर सकेंगे सिवाय इसके कि आपके अखलाक इंतहाई अज़ीमुश्शान थे और आप अमन के मुकाम पर फाइज थे। एक ईसाई मुसन्निफ कैरन आर्मस्ट्रांग मगरिब को इस्लाम के समझने के तरीके की तजवीज देते हुए लिखता है कि गलबन पहला मुकाम जहां से शुरू किया जाए वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। मुख्तलिफ खूबियों का मजमूआ और पुरजोश हैं जो बाज़ दफा ऐसे काम करते हैं जिन्हें कबूल करना हमारे लिए मुश्किल है,
لیکن ان کی فراست میں ایک کامل ترتیب ہے اور انہوں نے ایک ایسے مذہب کی بنیاد ڈالی جس کی بنا تلوار پر نہیں، باوجود مغربی الزامات کے، اور جس کا مذہب اسلام کا مطلب ہی امن اور صلح ہے۔ ایک عظیم برطانوی ڈرامہ نگار اور مصنف جارج برنارڈ شاء یہ اخذ کرتا ہے کہ عیسائی مخالف کہلائے جانے سے بہت دور انہیں لازمی انسانیت کا نجات دہندہ کہنا چاہیے۔ مجھے یقین ہے کہ اگر آپ جیسے شخص کو آج کی ماڈرن دنیا چلانے کی طاقت دی جائے تو بہت جلد اس کے مسائل حل کرنے میں کامیاب ہوں گے اور اس کے نتیجہ میں امن اور خوشحالی آئے گی۔ اس جگہ نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ محترم چیئرمین، میں آج اس موقع پر اپنی ذمہ داریوں کو پوری طرح ادا نہ کر سکوں گا اگر میں اس لحاظ سے احمدی مسلمانوں کی ذمہ داریوں کو اجاگر کرنے میں ناکام رہوں۔ ہم ایک ایسی دنیا میں رہتے ہیں جس میں لڑائیوں کی وجہ سے علیحدگی اور شگاف پیدا ہو چکے ہیں، جہاں جنگ اور کشمکش کثرت سے ہیں، جہاں معیشت غیر مساوی تقسیم کی وجہ سے پس رہی ہے اور سیاسی نظام بد اخلاقی کی وجہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جہاں اکثر لوگوں کے بنیادی حقوق چند لوگ غصب کر رہے ہیں، جہاں دنیا کے رہنما بتدریج اپنے آپ کو بے یار و مددگار پاتے ہیں کہ دنیا کے مسائل کو کس طرح حل کریں۔ انسانی زندگی کے ہر مرحلے پر، چاہے وہ انفرادی ہو، معاشرتی ہو، قومی یا بین الاقوامی، ہمیں ہر جگہ امن اور ہم آہنگی سے خالی ہے۔ یہ موجودہ زمانے کی افسوسناک حاصل ہے جس کا اس کا دکھ بڑھتا چلا جاتا ہے جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ 1400 سال پہلے عرب کے ویران صحراؤں میں اس دور میں جبکہ آبادی دور دور بکھری ہوئی تھی، جب آپس میں روابط کے وسائل محدود تھے اور جنگ کے سامان بھی محدود تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے انسان کو بھیجا جو انسانیت کے لیے لاسانی پیغام لے کے آیا اور اس پیغمبر کی زندگی کو اس طرح ڈھالا کہ اس کے وجود کا ہر ذرہ انسانیت کی رہنمائی کے لیے وقف تھا اور اس پیغام کو جاری کرنے کے لیے ایسا حسین انداز اپنایا تاکہ وہ ہماری روزمرہ زندگی میں جاری ہو سکے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے پیروکار کی حیثیت سے جنہیں اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا تاکہ انسان اور اللہ تعالیٰ کے تعلقات کو زندہ کریں، مذہبی جنگوں کا خاتمہ کریں اور امن اور مفاہمت کی بنیاد ڈالیں، آج کے دور میں یہ ہماری ذمہ داری ہے اور ہم پر فرض ہے کہ ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی خوبصورت تعلیمات جو امن اور صلح کے متعلق ہیں ان کو واضح کریں۔ ہم جو جماعت احمدیہ کے افراد ہیں ہمیں لازماً جہالت کی ظلماتی طاقتوں کا مقابلہ کرنا ہے اور ان تعصبات کا جن میں مختلف تہذیبیں محصور ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی تعلیمات کے ساتھ، تاکہ انسانیت آپ کے اسوہ حسنہ اور آپ کے فرمان سے حقیقی طور پر فائدہ اٹھا سکے۔ یہ مناسب معلوم ہوتا ہے کہ میں آخر پر اپنے پیارے آقا کے الفاظ پر اپنی تقریر کو ختم کروں جو آپ نے خطبہ جمعہ میں جماعت کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا۔ آپ نے فرمایا آج ہر احمدی کا فرض ہے کہ وہ اس پیغام کو پوری دنیا تک پہنچائے کہ اسلام کی حقیقی تعلیمات وہی ہیں جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے ہمیں دی گئی ہیں۔ آپ محبت اور امن اور بھائی چارے کا پیغام لیں اور پوری دنیا میں یہ اعلان کر دیں کہ اسلام تلوار کے زور سے نہیں بلکہ اس کی شاندار تعلیمات کے ذریعے پھیلا تھا۔ یہ وقت کی پکار ہے کہ آپ دنیا کو قائل کریں کہ اسلام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پھیلا آپ کی دعاؤں اور تضرعات کی وجہ سے، اور اس دور میں انشاءاللہ تعالی ایسا ہوگا جب اسلام کی صحیح تعلیمات پیش کی جائیں گی جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش فرمائی جو بانی اسلام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی عاشق اور غلام تھے۔ خدا کرے کہ ہم حضرت امیر المومنین کی اس آواز پر لبیک کہنے والے ہوں اور اس طرح دنیا میں امن کے قیام میں کارآمد وجود بن سکیں جس کے لیے ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شدید تڑپ رکھتے تھے۔ آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم انک حمید مجید۔ چیئرمین، محترم چیئرمین صاحب، میرے بھائی اور بہنوں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مکرم ٹامی کالون صاحب جو UK کے صدر ہیں خدام الاحمدیہ کے، ان کے بعد مکرم نصیر احمد طاہر صاحب
नज़्म पढ़ेंगे।